سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس نهم را میخوانیم. درس نهم امروز ما آداب تعلیم و تربیت می باشد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند هر که در جستجوی دانش باشد بهشت در جستجو او برآید. پیامبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم फरमाते हैं कि जो भी शख्स इल्म हासिल करने की जस्तजू करेगा, तलाश व कोशिश करेगा तो बहिश्त भी उसके तलाश के लिए आ जाएगी. हो आज का दर्स शुरू करते हैं. अलिफ देखें, फासुक दही जवाब देना आपने इन सवालों के. طهارت در کلاس به چه معنی است و چه فایده دارد؟ 2. پرداختن به کارهای غیر علمی چه موقع درست است؟ 3. کسی که هدفش از سوال کردن خودنمایی و ستیزه جویی باشد چه آسیب‌هایی را برای خود و دیگران به وجود می آورد؟ خب این که جواب देना و حرف ب. از متن درس 2 پرسش طرح کنید و जवाब आना بنویسید. कहते हैं कि जो आपने मतन पढ़ा है असली किताब से, तो आपने उस मतन से 2 सवाल आपने निकालना है. 2 सवाल निकालें और उनके जवाब यहाँ पर लिख दें. ये आपका होमवर्क हो गया. आते हैं नेक्स्ट. लुत्फन जुमला भी साजिद. दस्तूरुल अमल طعن زد بر آورده می سازد. رفاه صرفاً آزار خوشایند و शैतान. हरफ थे में देखें कामिल को मुकम्मल करना है आपने, जिस तरह यहाँ पे मिसाल दिया गया है. फरुमाये यानी फरुमायगी, खुदनुमाई व सतीज़ जोई मौजब फरुमायगी रूह में शबाद. अल्फाज इसमें मज़दर और उसका जुमला बना देना है. फलीद शिताब उज़दे खुद ख्वाह و خودنما. خوب صفحه 50 بریم. حرف سا مرتب کنید. 1. وجود را تمام در اختیار خیش علم दहीम करार باید. तो ये जो अल्फाज आगे पीछे हैं परकंदा हैं तो इनको आप मिलाएं, मिलाकर ये एक मुकम्मल जुमला बन जाएगा. तो ये काम आपको होमवर्क है, काम को अंजाम देना है. नेक्स्ट हरफ जीम. मुखालिफ वाजे های زیرا بنویسید. इनके जो अपोजिट इनके अल्फाज के अपोजिट हैं, मुखालिफ हैं, वो आपने लिखना है. जैसे फलीदिए यानी फाकी, तो ज़ाहिर खुशबू अजज नज़ीफ अर्जशमंद, इनके आपने अपोजिट लिखना है. खूब بیایید صفحه 51 माना کنید. حرف چه. फलीदी से क्या माना है? आलूदे शुदन बे चीज़ कसीफ या नजस, जो नजस चीज़ से या कसीर चीज़ से आलूदा हो जाना, इसे कहते हैं फलीद है, फलीदी है. शीशगाह खुदस्ता खुदसता तहारत बातनी खुदनुमाई व मुनातिफ, इनका अपने क्या करना है? माना करना है. और आखिर में देखें हरफ यहाँ पे जायगुज़ीन कुनीद. ये जो जुमला दिया गया है मा बायद तमाम वजूद खुश र दर इख्तियार इल्म करार दहीम, तो इस जुमले को आपने सात ज़िंदगी फरागीर उलूम इस्लामी व सर्फ कुनीम में चेंज कर देना है. जब ये चेंज करेंगे तो आपका ये दर्स मुकम्मल हो जाएगा. इंशाअल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात करते हैं. अपने मेज़बान कारी मोहम्मद आसिफ इस्फानी को दें इजाज़त. खुदा निगहदार. शुमा बाशाद.